अस्सलाम वालेकुम। घर में दाखिल होते हुए परवेज साहब ने आवाज़ बुलंद अहल खाना को सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। परवेज साहब की अहलिया अमीना ने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाते हुए आगे बढ़कर परवेज साहब के हाथ से ब्रीफकेस और कोट लेते हुए खंदा पेशानी से जवाब दिया। हाँ जी बेगम साहिबा, कैसी हैं आप? वैसे तो आप हमेशा की तरह महकता गुलाब ही लग रही हैं, माशाल्लाह। आप भी ना बस आते ही शुरू हो जाते हैं। मक्खन ज़रा कम कर दें, अब 10 साल हो गए हैं हमारी शादी को। अमीना ने चमकती आंखों के साथ शोख लहजे में शौहर को इठलाते हुए जवाब दिया। अरे भाई, मुझे तो आप आज भी नई नवेली दुल्हन ही लगती हैं। कुदरत ने फुर्सत से बनाया है आपको। मजाल है जो 10 साल में ज़रा सा भी फ़र्क पड़ा हो तो। परवेज साहब ने रोमांटिक होते हुए बेगम का हाथ पकड़ने की कोशिश में कहा तो अमीना तेजी से पलटती हुई किचन की तरफ भाग गई, जहां परवेज साहब के लिए रखी चाय घर के आंगन को महकाने लगी थी। ये तो आपकी मोहब्बत है परवेज, अगर आप मुझे फूलों की तरह ना रखते तो मैं कब की मुरझा चुकी होती। अमीना ने किचन में जाते हुए भी परवेज के खुलूस मोहब्बत का जवाब देना फरामोश ना किया। अरे बेगम, अव्वल मैं बड़ा खुदगर्ज किस्म का बंदा हूँ। अपनी ज़िंदगी को बागो बहार रखने के लिए गुलाबे ज़ीस्त की आबियारी मोहब्बत करता हूँ। परवेज़ ने किचन के दरवाजे पर खड़े होके एक बार फिर लफ्ज़ों के मोती अमीना की तरफ उछाले तो अमीना लाजवाब होकर हंसते हुए उसे फ्रेश होने का कहने लगी। जाइए जनाब, फ्रेश होकर चेंज करके आ जाएं। आपकी तवाज़ो के लिए चाय बिल्कुल तैयार है। इंतहाई गर्म चाय आप पीते नहीं और बिल्कुल ठंडी आपके हलक से नहीं उतरती। आपके आने तक चाय भी आपकी हममिजाज हो चुकी होगी। बेगम की खूबसूरत लफाजी सुनकर परवेज साहब हंसते हुए चेंज करने कमरे में चले गए। परवेज और अमीना की शादी को 10 साल हो चुके थे। अल्लाह ने शादी के बाद बेटी को रहमत बनाकर भेज दिया और 2 साल बाद बेटा भी नेमत खुदावंदी का रूप धारे गोद में आ गया। अजीज रिश्तेदार, दोस्त अहबाब इन्हें आइडियल फैमिली, हैप्पी फैमिली के नाम से पुकारते थे। परवेज और अमीना एक दूसरे का बहुत ख्याल रखते थे। अल्लाह के करम से जिंदगी बेहतरीन अंदाज में चल रही थी। बस एक ही कमी थी जो अक्सर दोनों को परेशान भी करती और साल 2 साल बाद हलकान भी करती रहती थी, और वो परेशानी थी किराए का घर। घर उनका अपना नहीं था। 10 साला शादीशुदा जिंदगी में कई घर बदले जा चुके थे। जब भी मालिक मकान घर खाली करने का कहता, एक इम्तिहान, एक चैलेंज उनके सामने आन खड़ा होता। परवेज साहब ऑफिस से आते ही और बाज़ औक़ात तो ऑफिस से ही घर ढूंढने निकल पड़ते। एक तो हर साल जब घर ढूंढने निकलते तो बजट बढ़ाने के बावजूद रेंज में कोई घर ना मिलता। सितम ये होता कि लोगों ने किराया ईंटने के चक्कर में घरों को डरबों में तब्दील कर दिया था। कई घर देखकर तो परवेज और अमीना का दिमाग ही घूम जाता। पता नहीं मॉडर्न बनने के चक्कर में लोगों की मत मारी गई थी। ओपन किचन फैशन बनता जा रहा था। दरवाज़ा खुलते ही सामने ओपन किचन बनाना आम बात हो गई थी। कईयों ने तो सीढ़ियों के नीचे बच जाने वाली जगह को बावर्ची खाना बना दिया था। सबसे ज्यादा गुस्सा उन लोगों पर आता जो किचन और बाथरूम साथ साथ बना देते थे। बावर्ची खाने का तकद्दुस ही खत्म होता जा रहा था। गर्ज मालिक मकान तबका इंतहाई बेहिस हो चुका था। कुछ लोग थे जो इखलाकियात निभाते थे, जो किराएदारों को इंसान समझते थे और घर तरीके और सलीके से बनाते थे, मगर ऐसे लोगों की तादाद आटे में नमक के बराबर थी। 2 साल पहले एक दोस्त ने मशवरा दिया कि गिरवी घर ले लें। परवेज के जहन में था कि गिरवी तो सूद होता है। मुख्तलिफ उलमा से पता किया तो किसी ने इसे सही कहा और किसी ने गलत। जब ये पूछा कि गलत क्यों, तो कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं मिला, बल्कि एक साहब ने तो ये कहा कि मालिक को कम पैसे मिलते हैं, वो नुकसान में रहता है, इसलिए हराम है। जब उनको ये बताया कि हमने अभी जो घर ले रखा है उसका एडवांस ज्यादा देकर किराया कम करवाया है, तो कहने लगे हराम है। जिस पर परवेज साहब ने उनसे हाथ मिलाकर इजाजत चाही और वहां से निकल आए। ऑफिस में सीनियर दोस्त थे, काफी इंटेलेक्चुअल किस्म की शख्सियत थे। सब उनको ख्वाजा साहब कहकर पुकारते थे। उन्होंने परवेज को परेशान देखा, या शायद किसी ने उनसे जिक्र कर दिया। उन्होंने परवेज को बुला लिया और परेशानी की वजह दरियाफ्त करने लगे। जब उनको गिरवी के मामले पर कशमकश से आगाह किया तो वो मुस्कुराने लगे। कहने लगे,
پرویز میاں، پہلے تو گروی کو سمجھو۔ اگر تمہیں گروی کی تشریح سمجھ آ گئی تو مسئلہ تمہارا حل ہو جائے گا۔ پرویز نے اسے کہا، خواجہ صاحب یہ بھی کوئی سمجھنے والی بات ہے؟ سب کو پتا ہے کہ کوئی چیز کسی کے پاس رکھ کر مخصوص مدت کے لیے پیسہ لیا جاتا ہے تو وہ گروی کہلاتا ہے۔ تو خواجہ صاحب بولے، بالکل ٹھیک ہے، اب میری بات دھیان سے سنیں۔ وہ بولے، جب آپ کوئی چیز گروی لیتے ہیں تو طے شدہ مدت کے بعد آپ کو جرمانہ پڑنا شروع ہو جاتا ہے، جسے ہم سب سود کہتے ہیں۔ ایسا ہی ہے نا؟ انہوں نے پرویز سے پوچھا۔ پرویز بولا، جی بالکل ایسا ہی ہے۔ تو خواجہ صاحب بولے، تو بھائی میاں، جب آپ گھر گروی پر لیتے ہو تو ایسی صورتحال نہیں ہوتی۔ پرویز نہ سمجھنے والے انداز میں ان کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ مزید بولے، دیکھو میرے بھائی، آپ نے 2 سال کے لیے 5 لاکھ پر گھر لے لیا۔ گھر کی اصل قیمت 20 لاکھ ہے۔ 2 سال بعد مالک مکان آپ کو 5 لاکھ واپس نہیں کر پاتا تو کیا آپ جرمانہ لگانا شروع کرو گے؟ نہیں نا؟ انہوں نے پھر پرویز سے پوچھا۔ پرویز بولا، نہیں۔ تو وہ بولے، یہی تو، مالک مکان 6 مہینے پیسے واپس نہ دے، سال نہ دے، یا وہ جب بھی واپس کرے وہی رقم واپس کرے گا جو آپ نے دی تھی۔ پرویز بولا، جی بالکل ایسا ہی ہے۔ خواجہ صاحب بولے، اب ایک اور نقطہ نظر سے دیکھو، پراپرٹی کی قیمت گزرے وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی ہے، جبکہ پیسے کی ویلیو گرتی ہی چلی جاتی ہے۔ اب جب 2 سال پہلے آپ نے 5 لاکھ روپے دیے تو ان کے گھر کی ویلیو تھی 20 لاکھ روپے، اور آپ کے 5 لاکھ میں 5 تولے سونا آتا تھا۔ اگر 2 سال بعد آپ گھر خالی کرو گے تو ان کے گھر کی ویلیو ہو چکی ہوگی 25 لاکھ، اور آپ کے پیسے میں سونا آئے گا 4 تولے۔ تو مالک مکان کو تو کوئی نقصان نہ ہوا، مزید یہ کہ جب آپ گھر چھوڑو گے تو جو ٹوٹ پھوٹ اگر ہوئی تو وہ ٹھیک بھی کروا دو گے۔ آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں خواجہ صاحب، مطلب یہ ہوا کہ میں گھر گروی لے سکتا ہوں، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ تھینک یو ویری مچ خواجہ صاحب، آپ نے میرا بہت بڑا مسئلہ حل کر دیا ہے۔ اور خواجہ صاحب کے سمجھانے کے بعد پرویز نے 4 سال کے لیے گھر گروی لے لیا تھا۔ 2 سال پرسکون گزر چکے تھے کہ ایک دن گھر کی بیل بجی۔ امینہ نے جا کر دروازہ کھولا تو سامنے مالک مکان کی بیوی یعنی مکان مالکن کھڑی تھی۔ سلام دعا کے بعد انہوں نے کہا کہ اصل میں بیٹا، ہم نے اپنے بیٹے کی شادی کرنی ہے تو ہمیں یہ گھر خالی کروانا ہوگا۔ امینہ حیرت سے ان کی طرف دیکھنے لگی اور بولی، آپ کے بیٹے کی شادی تو ہو چکی ہے پر آپ کا ایک ہی بیٹا ہے۔ امینہ کی بات سن کر وہ کچھ کھسیانی سی ہو گئی اور کہنے لگی، وہ اصل میں نا میری بہن کا بیٹا ہے، وہ بھی تو اپنا ہی بیٹا ہوا نا۔ مکان مالکن بم پھوڑ کر چلی گئی۔ گھر واپس آنے پر جب پرویز کو یہ خبر ملی تو وہ بھی سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ امینہ بھی پریشان ہو کر پاس بیٹھ گئی۔ کچھ لمحے خاموشی سے گزرے، پھر پرویز نے سر اٹھا کر ایک گہری سانس لی اور بولے، مطلب یہ ہوا امینہ بیگم کہ گھر گروی پر لو یا کرائے پر، مالک مکان ایک ہی نسل کے ہوتے ہیں، کرایہ دار کو خوار کرنا ان کی فطرت میں شامل ہے۔ میری بات سنیں پرویز صاحب۔ پرویز نے چونک کر امینہ کی طرف دیکھا جس کے چہرے پر پہلی بار عجیب سی سختی اور کرختگی صاف نظر آ رہی تھی۔ ہاں بولو امینہ۔ پرویز بھی سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے دوبارہ کرسی پر بیٹھ گیا۔ پرویز صاحب، میں مزید خوار نہیں ہو سکتی، جتنا کرایہ ہم لوگوں کو دے چکے ہیں، اگر اپنا گھر بنایا ہوتا تو اسے جنت کا ٹکڑا بنا چکے ہوتے۔ آپ کچھ بھی کریں، کہیں دور دراز صحیح مگر اپنا پلاٹ لازمی طور پر بک کرائیں تاکہ فوراً نہ صحیح کچھ عرصے کے بعد ہی صحیح ہم اپنا گھر تو بنا سکیں۔ اتنا عرصہ ہم کسی چھوٹے موٹے گھر میں کرائے پر رہ کر گزارا کر لیں گے، ان گروی والے پیسوں سے کوئی پلاٹ بک کروائیں تاکہ ہم اپنی چھت، اپنا گھر، اپنی جنت بنا سکیں۔ پرویز صاحب بھی بیوی کی بات سن کر پرسکون ہونے کے ساتھ ساتھ پرجوش بھی ہو گئے اور ایک عزم کے ساتھ گھر ڈھونڈنے نکل پڑے کہ کوئی عارضی بندوبست کر کے لازمی پلاٹ بھی بک کروائیں گے۔ ان کے انداز میں، ان کی چال میں ایک اعتماد صاف چھلکتا نظر آ رہا تھا۔ کافی مشقت کے بعد ان کو ایک اور گھر کا پورشن 2 لاکھ روپے گروی پر مل گیا، جس پر انہیں ایک اور تدبیر سمجھ میں آئی۔ انہوں نے بیگم سے مشورہ کیا تو وہ بھی راضی ہو گئیں۔ اصل میں یہ نیا پورشن چھوٹا بھی تھا اور ان کے مزاج کے مطابق بھی نہیں تھا، مگر میاں بیوی نے باہمی صلاح مشورے سے یہ گھر لینے کا فیصلہ کر لیا۔ طے یہ پایا کہ گروی کے 2 لاکھ دینے کے بعد جو 3 لاکھ بچیں گے اس سے فوری
प्लॉट बुक करवाएंगे और जितना अरसा इस घर में रहना है उतने अरसे में किराया देना नहीं पड़ेगा, लिहाजा प्लॉट की किस्तें अदा कर दी जाएंगी। इस तरह कुछ ही अरसे में प्लॉट अपने नाम हो जाएगा और फिर इसी प्लानिंग पर अमल करते हुए घर बदलने के फौरी बाद परवेज साहब ने शहर से बाहर एक सोसाइटी में प्लॉट बुक करवाया तो उन पर एक और खुशगवार इंकशाफ हुआ कि अगर वो चाहें तो फौरी घर की तामीर शुरू कर सकते हैं और बाकी किस्तें घर में रहते हुए अदा कर सकते हैं। ये खुशखबरी सुनकर अमीना बेगम खुशी से फूले न समाईं और फौरन अपने रब के हुजूर, खालिक़े कायनात के हुजूर सजदा रेज़ हो गईं, जिसने अपने बंदों को कभी तन्हा नहीं छोड़ा। वो पाक परवरदिगार का आंसू बहाते हुए शुक्र अदा कर रही थीं, क्योंकि उनको अपना घर बनता हुआ अब साफ नजर आ रहा था।